अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज में सादुद्दीन खत पढ़ने के बाद कहता है, अर्तुगरुल ने अपनी तलवार गवर्नर के गले पर रख दी है और उसको बंदी बना लिया है, और वो भी उसके अपने ही किले में। जानदार पूछता है, इसका क्या मतलब है अमीर हजरत? फिर सादुद्दीन दोबारा खत पढ़कर कहता है, इस पर लिखा है कि काई कबीले ने एक शाही काफिले पर हमला करके सबको मार दिया है और गवर्नर की बेटी हेलेना गायब है। उराल कहता है, यह अर्तुगरुल क्या कर रहा है जब हमें इस इलाके में अमन की जरूरत है। दूसरी तरफ तुर्गत, दुआन और अब्दुर्रहमान वापस पहुंच जाते हैं। हकीम अर्तुग पूछता है, अर्तुगरुल साहब कहाँ हैं? तुर्गत कहता है, उनको किले में रोक लिया गया है। ये सुनकर सब चौंक जाते हैं। वामसी कहता है, तो तुम लोग ऐसे आराम से क्यों खड़े हो? चलो उस किले को तबाह करने चलते हैं। तुर्गत कहता है, उन्होंने इल्जाम लगाया है कि काई कबीले ने शाही काफिले पर हमला करके सबको मार दिया है। हकीम कहता है, अर्तुगरुल साहब के लिए एक जाल बिछाया गया है और ये तीर इस बात का सबूत है। तुर्गत हैरान होकर पूछता है, यह तीर आपके पास कैसे आया अर्तुग भाई? हकीम कहता है, वामसी एक लड़की को जख्मी हालत में लाया था, ये उसके कंधे से निकला है। दवान पूछता है, कौन है वो लड़की? दरवेश साहब कहता है, उसका नाम हेलेना है। ये सुनकर तुर्गत और दवान बहुत खुश हो जाते हैं। दवान वामसी को कहता है, तुमने अर्तुगरुल साहब और हमारे कबीले को बचा लिया है वामसी। फिर तुर्गत कहता है, अर्तुगरुल साहब के बचने का इन्हिसार इस लड़की पर है। दूसरी तरफ सादुद्दीन कहता है, अर्तुगरुल शाही काफिले पर हमला नहीं कर सकता, मैं जानता हूँ वो इस तरह के काम नहीं करता। उराल कहता है, अगर अर्तुगरुल ने नहीं किया तो कौन कर सकता है ऐसा? सादुद्दीन कहता है, असल सवाल यही है, यहाँ कोई है जो हमारे इल्म के बगैर कोई खेल खेल रहा है और हम उसका पता लगाएंगे। इतने में बातूहान अंदर दाखिल होता है और उनको बताता है कि अर्तुगरुल का सिपाही वामसी एक जख्मी लड़की को मेहमान खाने में लाया है। उराल पूछता है, कैसी लड़की? बातूहान कहता है, उसका नाम हेलेना है। ये सुनकर वो सब चौंक जाते हैं। दूसरी तरफ अर्तुगरुल गवर्नर को कहता है, तुम कब अपने गुस्से को छोड़कर मेरे सवालों के जवाब दोगे? गवर्नर कहता है, तुम जैसे कातिल को मैं कुछ नहीं बताऊंगा। अर्तुगरुल कहता है, पहले तुम यकीन कर लो कि काई कबीला मुझे बताए बगैर कुछ भी नहीं कर सकता। अगर तुमने मुझे सब कुछ ना बताया और मेरे सिपाहियों ने तुम्हारी बेटी को तलाश भी कर लिया तो वो लोग उन्हें जरूर रोकेंगे जिन्होंने जाल बिछाया था। दूसरी तरफ हेलेना अभी तक बेहोशी की हालत में थी। हकीम अर्तुग कहता है, अर्तुगरुल साहब को एक जाल में फंसाया गया है, अब आपको इस लड़की को छुपा कर वहाँ ले जाना होगा ताकि किसी को शक न हो। तुर्गत कहता है, हम उस किले को अर्तुगरुल साहब की कब्र नहीं बनने देंगे। फिर वो अब्दुर्रहमान को कहता है, कुछ बेहतरीन सिपाही तैयार करो, हम कल सुबह सवेरे सूरज निकलने से पहले रवाना हो जाएंगे। दूसरी तरफ सादुद्दीन कहता है, कोई हमारे बगैर एक जाल बिछा रहा है और वो अर्तुगरुल नहीं है, तो फिर लाजमी वो शख्स कारा जैसर के किले में है। उराल पूछता है, वहाँ कौन ऐसा कर सकता है? सादुद्दीन कुछ सोचने के बाद कहता है, एक नौजवान कमांडर जो बूढ़े गवर्नर की जगह लेना चाहता है और वो वसूलियस है। अब तुम फौरन उसके पास जाओ और उसकी जुबान खुलवाने की कोशिश करो। अगर तुमने उसे सही तरीके से इस्तेमाल किया तो वो अर्तुगरुल को मार देगा। तुम उसे बता दो कि हेलेना कहाँ है, फिर वसूलियस उस लड़की को रास्ते में ही मरवा देगा। दूसरी तरफ अब्दुर्रहमान कबीले में जाकर आयमा खातून को बताता है कि अर्तुगरुल साहब को किले में कैदी बना लिया गया है, क्योंकि वो लोग समझते हैं कि उनके एक काफिले पर काई कबीले ने हमला किया है। ये सुनकर आयमा खातून और हलीमा सख्त परेशान हो जाती हैं। फिर अब्दुर्रहमान कहता है, अल्लाह का शुक्र है कि हमने गवर्नर की बेटी को तलाश कर लिया है, हम कल उसे लेकर जाएंगे और अर्तुगरुल साहब को वापस ले आएंगे। अभी मैं यहाँ औरतों वाला लिबास लेने आया हूँ जो हम उस लड़की को पहनाएंगे ताकि किसी को शक न हो। दूसरी तरफ हेलेना को होश आ जाता है। उस वक्त वामसी उसके कमरे में मौजूद था। हेलेना खंजर उठाने की कोशिश करती है लेकिन गिर पड़ती है और वामसी को गुस्से से कहती है, तुम मुझसे दूर रहो, तुम कातिल हो। वामसी कहता है, ये आप क्या कह रही हो? आप मुझे जंगल में जख्मी हालत में मिली थी। हेलेना कहती है, उन लोगों ने तुम जैसा लिबास पहना हुआ था, तुम झूठ बोल रहे हो। वामसी कहता है, ऐसा नहीं है जैसा आप सोच रही हो। इतने में हकीम अर्तुग और तुर्गत अंदर आ जाते हैं। हकीम हेलेना को कहता है, आप लोगों के साथ भी खेल खेला गया है जैसे हमारे साथ खेला गया है। उन्होंने काई कबीले वालों जैसा लिबास पहनकर आप पर हमला किया था ताकि उसका इल्जाम हमारे ऊपर आ सके। आपके बाबा भी यही समझ रहे हैं और उन्होंने अर्तुगरुल साहब को अपने पास रोक लिया है। अल्लाह का शुक्र है कि आप सही सलामत हमारे पास आ गई हो। अब हम आपको हिफाजत के साथ आपके बाबा के पास छोड़ आएंगे। हेलेना कहती है, लेकिन मैं कैसे आप पर एतमाद कर सकती हूँ? हकीम कहता है, अगर हमने आपको मारना होता तो अभी तक ऐसा कर चुके होते। फिर तुर्गत कहता है, हेलेना आप अमन की चाबी हो, अगर हम आपको वापस ना पहुँचा सके तो एक जंग छिड़ जाएगी। हम कल सुबह सवेरे रवाना हो जाएंगे। दूसरी तरफ वसूलियस के पास एक जदीद किस्म की तीर कमान आ जाती है जिसे वो चेक करता है। इतने में पैतरुस अंदर दाखिल होता है और उसे कहता है, अभी तक हेलेना का कोई निशान नहीं मिला कमांडर वसूलियस। वसूलियस कहता है, कल जैसे ही गवर्नर का दिया हुआ वक्त खत्म होगा और घंटी बजेगी तो मैं अपने हाथों से अर्तुगरुल को मार दूंगा।
پیتروس پوچھتا ہے اور گورنر ویسولیس کہتا ہے وہ بھی مارا جائے گا، ویسے بھی کل یا پرسوں اس کا وقت آ چکا ہے۔ پیتروس کہتا ہے میں نے قلعے کی طرف آنے والے تمام راستوں پر سپاہی تعینات کر دیے ہیں، اگر ہیلینا ان لوگوں کے ساتھ نظر آئی تو وہ زندہ یہاں نہیں پہنچ پائے گی۔ اتنے میں ایک سپاہی اندر آ کر بتاتا ہے اورال صاحب آئے ہیں کمانڈر ویسولیس، وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ ویسولیس کہتا ہے بھیجو اسے۔ دوسری طرف گورنر کہتا ہے میرے کمانڈروں کے علاوہ کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ شاہی قافلہ یہاں آ رہا ہے۔ ارطغرل حیران ہو کر پوچھتا ہے تو ویسولیس بھی جانتا تھا اس بارے میں؟ گورنر کہتا ہے ویسولیس ایسا نہیں کر سکتا، وہ تو میرے بیٹوں سے بڑھ کر ہے، اگر تم سچ ثابت ہو گئے تو میں خود سب کمانڈروں سے تفتیش کروں گا۔ ارطغرل کہتا ہے لیکن ویسولیس کو نظر انداز مت کرو گورنر۔ گورنر کہتا ہے ویسولیس غدار نہیں ہو سکتا، میں یہ نہیں مانتا۔ دوسری طرف جاگیردار قبیلے میں اسلحان سعد الدین کے خیمے میں جا کر کہتی ہے امیر حضرت کھانا تیار ہے، آپ آ جائیں۔ سعد الدین اسے روک لیتا ہے اور اسے ایک ہار دے کر کہتا ہے یہ تمہیں بہت اچھا لگے گا، یہ میں نے خاص تمہارے لیے بنایا ہے۔ پھر وہ ہار اس کے ہاتھ پر رکھ کر کہتا ہے اگر تم نے یہ قبول نہ کیا تو میرا دل ٹوٹ جائے گا۔ اسلحان کہتی ہے شکریہ امیر حضرت، اور پھر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف اورال ویسولیس کو کہتا ہے میں نے سوچا تھا کہ گورنر کے ساتھ میرا معاہدہ ہو گیا ہے، لیکن میں غلط نکلا۔ مجھے پتا چلا ہے کہ گورنر کا راج جیسر کا اصل حکمران نہیں ہے بلکہ آپ ہو۔ یہ سن کر ویسولیس حیران ہو کر کہتا ہے تمہیں پتا ہے تم کیا کہہ رہے ہو اورال؟ اورال کہتا ہے ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ جھوٹ بولیں ویسولیس، میں جانتا ہوں تم کس چیز کے پیچھے ہو۔ ارطغرل نے شاہی قافلے پر حملہ نہیں کیا تھا۔ یہ سن کر ویسولیس خنجر نکال کر اس کی گردن پر رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے اگر میں نے ابھی تمہارا سر اتار دیا تو کوئی مجھ سے اس کا حساب نہیں لے گا۔ اورال کہتا ہے لیکن ایسا کرنے سے تم یہ نہیں جان پاؤ گے کہ گورنر کی بیٹی اس وقت کہاں ہے۔ ویسولیس حیران ہو کر پوچھتا ہے ہیلینا کہاں ہے؟ اورال کہتا ہے لیکن بتانے سے پہلے مجھے یقین دلاؤ کہ ہم آپس میں متفق ہیں اور آپ لوگ میرے ساتھ تجارت جاری رکھو گے جب میں بازار پر کنٹرول حاصل کر لوں گا۔ ویسولیس کہتا ہے میں جانتا ہوں کہ تم نے ارطغرل کی قالینیں جلا دی تھیں اور پھر ڈاکوں کے ذریعے تم نے اس کے لوگوں پر بھی حملے کروائے تھے۔ اورال ہنستے ہوئے کہتا ہے لازمی تمہارا کوئی آدمی سمن کے پاس کام کرتا تھا۔ یہ کہہ کر وہ کہہ مارتا ہے۔ پھر ویسولیس کہتا ہے تو ٹھیک ہے میں اس معاہدے پر متفق ہوں، اب مجھے بتاؤ کہ ہیلینا کہاں ہے؟ اورال کہتا ہے ہنگلی بازار میں، اگر وہ مری نہ ہوئی تو ابھی وہ لوگ اسے لے کر یہاں آ رہے ہوں گے۔ دوسری طرف سعد الدین نے اسلحان پر گہری نظر رکھی ہوئی تھی۔ پھر وہ کہتا ہے اسلحان خاتون نے بہت اچھا کھانا تیار کیا ہے، ہمیں ان کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ جاندار کہتا ہے آپ نے ہمارا مہمان بن کر ہمیں شرف بخشا ہے امیر حضرت۔ اس کے بعد اگلا دن شروع ہو جاتا ہے۔ ترک و کچھ سپاہی ہیلینا کو لے جانے کے لیے تیار تھے۔ حکیم ارطغرل کہتا ہے دیوان یہیں رکے گا اور مہمان خانے کی دیکھ بھال کرے گا۔ اتنے میں حلیمہ سلطان بھی وہاں پہنچتی ہے اور پوچھتی ہے گورنر کی بیٹی کیسی ہے؟ حکیم کہتا ہے حال سمجھا دی ہے اور وہ سمجھ گئی ہے۔ پھر حلیمہ اندر ہیلینا کے پاس ایک لباس لے کر پہنچتی ہے اور اسے کہتی ہے آپ حیران ہو رہی ہوں گی کہ میں کون ہوں۔ ہیلینا کہتی ہے میں جانتی ہوں حلیمہ سلطان، ارطغرل صاحب نے مجھے بتایا تھا کہ آپ آئیں گی۔ حلیمہ کہتی ہے ابھی آپ کیسی ہو؟ مجھے بہت افسوس ہوا سن کر۔ ہیلینا کہتی ہے میں ٹھیک ہوں، مجھے بھی افسوس ہوا آپ کے شوہر کے بارے میں سن کر، مجھے امید ہے کہ آپ جلد انہیں دوبارہ دیکھیں گی۔ حلیمہ کہتی ہے انشاءاللہ۔ پھر حلیمہ اسے کہتی ہے آپ یہ لباس پہن لو، ہمارے سپاہی آپ کو بحفاظت آپ کے بابا کے پاس پہنچا دیں گے۔ یہ کہہ کر حلیمہ باہر نکل جاتی ہے۔ کچھ دیر بعد ہیلینا لباس پہن کر باہر آتی ہے تو اس کا سامنا ایک بار پھر بامسی سے ہو جاتا ہے۔ بامسی اسے دیکھ کر پھر کہیں کھو جاتا ہے۔ ہیلینا بھی مسکراتے ہوئے اس کے پاس آ جاتی ہے اور کہتی ہے میں تیار ہوں بامسی، ابھی ہم جا سکتے ہیں۔ بامسی کہتا ہے آپ بہت اچھی لگ رہی ہیں اس لباس میں بھی تیار ہوں، چلو چلیں۔ ہیلینا کہتی ہے تم نے جو کچھ بھی میرے لیے کیا ہے میں تمہاری بہت شکر گزار ہوں۔ یہ سن کر بامسی بہت خوش ہو جاتا ہے۔ پھر وہ دونوں باہر کی طرف چل پڑتے ہیں۔ دوسری طرف گورنر کی طبیعت کچھ خراب ہو جاتی ہے اور وہ گر جاتا ہے۔ ارطغرل اس کے پاس آ کر پوچھتا ہے کیا آپ ٹھیک ہو؟ گورنر کہتا ہے مجھے پانی چاہیے۔ ارطغرل اٹھ کر اسے پانی ڈال کر دیتا ہے۔ پھر گورنر کہتا ہے میں نے کبھی اپنے آپ کو اتنا لاچار محسوس نہیں کیا، تم نے جو کہا ہے اگر وہ صحیح نکلا اور میری بیٹی مر گئی تو یہ سب میری غلطی ہوگی اور میری بیوقوفی ہوگی۔ یہ کہہ کر وہ رونے لگتا ہے۔ ارطغرل اسے سہارا دے کر اٹھاتا ہے اور اسے اس کی کرسی پر بٹھا دیتا ہے۔ پھر ارطغرل دل میں کہتا ہے میرے شیرو میری امید مت توڑنا، انشاءاللہ تم اسے ڈھونڈ لو گے۔ اور یہاں اس